बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्कूल बुनियाद होती है आपको रास्ता दिखाने की। तो इसमें अब ऐसा है कि हम इस वक्त पलातिया अवधि में हैं और आप ये एड्रेस नोट फरमा लें, यात्राकू 22 नंबर। इधर अगर आप देखेंगे, मैं आपको स्कूल की तरफ लेके जाता हूँ। इधर अगर आप देखेंगे तो ये सामने A13 का रोड है और A13 के बाद दूसरा जो चौक है पलातिया मेट्रो मितक सुर्गियो, पलातिया मेट्रो मितक सुर्गियो, इसके ये करीब यात्राकू 22 है। टोटल फ्री ये स्कूल है, टोटल फ्री। और तकरीबन आप यकीन कर लें कि इसमें सुबह 9 बजे क्लास, ये स्कूल है यात्राकू 22 और ये उसका गेट है। और सेकंड फ्लोर पर दूसरी मंजिल पर स्कूल के, हाँ आप खिड़कियाँ खुली हुई देख रहे हैं ना, असल में क्लासें जारी है। मैं ज़रूर अंदर जाता, अगली इतवार को बाकायदा यहाँ अंदर से इसका सारा माहौल आपको दिखाएंगे। इतना आगे आ जाए, आगे आ जाए। ये रिसेप्शन में लोग बैठे हैं। रिसेप्शन में स्टूडेंट्स को वेलकम करने के लिए, उनका इंतराज करने के लिए मुख्तलिफ नौजवान बैठे हैं। और अब आप इधर हो जाएंगे, इधर आ जाए, इधर आ जाए, इधर आ जाए, ताकि पलातिया में जाके, पलातिया में जाके। अच्छा, रिसेप्शन में लोग बैठे हैं और गुजारिश करने की ये है कि आप रोज़ाना पूछते हैं, थोड़ा सा आगे है ज़रा। इस पलातिया को पलातिया अवधि कहते हैं। बहुत बड़ा पलातिया है और इस पलातिया को पलातिया अवधि कहते हैं। और आप रोज़ाना पूछते हैं कि जनाब अल्फ़ा एना अल्फ़ा दियो के इम्तिहानात कब होंगे और क्या पहले वाले पाराबोला जो हैं वो उनके साथ इम्तिहान होगा या किस तरह होगा। अभी तक टीचर्स या एसोसिएशंस वगैरह की या वजारत एजुकेशन यूनानी पुर्बियोपेदियस जो है उसने किसी किस्म की अनानोशी नहीं की। उनका पेज अभी नहीं ओपन हो रहा, खुल नहीं रहा, जिसकी वजह से सबसे बेहतर, सबसे बुनियादी मामला आपकी तैयारी का है। और इस स्कूल में यात्राकू 22 पलातिया में तक सुर्गियों के साथ ये जो आप पलातिया देख रहे हैं, इस पलातिया का नाम है पलातिया अवधि। इसमें सुबह 9 बजे क्लास होती है और 9 से लेकर 12 बजे तक क्लास होती है। 12 से लेकर 3 बजे तक क्लास होती है। सुबह की क्लास में एक्स्ट्रा फुल है सीटें, और जो 12 से 3 बजे वाली क्लास है उसमें तकरीबन 14 नौजवानों की गुंजाइश मौजूद है, क्योंकि एक्स्ट्रा भरा हुआ है स्कूल। और जो 6 से 9 बजे क्लास होती है उस क्लास में, यानी कि एक दिन में 3 क्लासें होती हैं, 9 से 12, 12 से 3 और 6 से 9 बजे जो क्लासें होती हैं। इसमें शाम की क्लास में तकरीबन 15 अफराद की गुंजाइश है और जो 12 से 3 है उसमें तकरीबन 6 से 8 स्टूडेंट्स अपनी क्लास ले सकते हैं। तो ये फ्री स्कूल है, टोटल फ्री स्कूल। और इसमें असातिज़ा इकराम की तादाद है 70। मैं अभी ऊपर था तो 70 उस्ताद जो है रज़ा कराना फ्री आपको तालीम करते हैं। और सिर्फ उनका कहना है, अभी मैं मिस एलेना के साथ इसकी सारी गुफ्तगू नशीद वगैरह कर रहा था तो खचा खच स्कूल भरा हुआ है। तो मेरे बच्चों इसमें जल्दी करते हैं। अब आप बार बार पूछते हैं और 10 साल बाद भी, 20 साल बाद भी आप कहते हैं मेरे साथ कोई बंदा नहीं जाता, मैं वहाँ गया हूँ, कोई मदद नहीं करता, मुझे ज़बान समझ नहीं आती। तो मेरे बच्चों ये ज़्यादती है, ये हकीकतन आपने आपको पीछे रखने का, तरक्की ना करने का एक जरिया और एक बहाना है कि आप 10 साल बाद भी ज़बान ना सीखें। ये जुल्म है। तो आए, सबसे पहले अपने आप पर खुद मेहरबानी करें। स्कूल फ्री है, असातिज़ा फ्री है, हर चीज़ फ्री है। आपने सिर्फ थोड़ा सा चाको चुबंद होना है और इस स्कूल में आप अपने आप को शामिल करें। ये तो हो गया एथन और इर्द गिर्द रहने वाले नौजवानों के लिए। अगर आप रहते हैं पिरिया में, रेंदी में, नीकिया में, कुर्दालो में, कराचीनी में, तो थीवोन 52 पर इससे 4 गुना 10 गुना बड़ा स्कूल मौजूद है। वो हफ्ते इतवार को खुला होता है, टोटल फ्री वो स्कूल है
اور دونوں روز جیسی آپ کلاس لینا چاہیں وہ کلاس لیں. آپ میرے بچوں جب زبان سیکھنے کے لیے اس میں داخلہ لیں گے فری آف کاسٹ داخلہ ہے، اور جب آپ زبان سیکھ لیں گے چاہے آپ ڈرائیونگ لائسنس کریں چاہے آپ ایپی مکرون لیں، کچھ بھی نہیں آپ نے لینا، آپ کے پاس پیپرز بھی نہیں، کاغذات بھی نہیں، آپ لیگل بھی نہیں، تو آپ کے لیے 100 رستے کھلیں گے. اور سب سے پہلا رستہ یہ کھلے گا کہ آپ اعتبار اپنے آپ پر کر سکیں گے، کانفیڈنٹ ہو سکیں گے. آپ کو یہ احساس ہوگا کہ آپ نہ صرف اپنے کام کر سکتے ہیں بلکہ اپنے ساتھیوں کے، نئے بچوں کے، بوڑھوں کے، بزرگوں کے کام کرنے کے لیے انہیں کہہ سکتے ہیں اعتبار سے اعتماد سے، آئیں لالا جی، آئیں چاچا جی، میں آپ کے ساتھ جاتا ہوں، میں زبان بولوں گا. میرے بچوں یہ کیسی بات ہے، زبان بھی ہو اور پھر بھی بندہ گونگا ہو، آنکھیں بھی ہو پھر بھی بندہ دیکھ نہ سکتا ہو. تو اس طرح کے کام تب ہوتے ہیں جب قومیں اور اس کے نوجوان آپ جیسے شیر دل بچے جب اسکول نہیں جاتے، زبان نہیں سیکھتے، تو دوسرے معاشرے میں پھر ان کو کہتے ہیں کہ وہ پیچھے رہ جانے والے، خود اپنے فیصلے سے پیچھے رہ جانے والے لوگ ہوتے ہیں. تو ایسی قوم، ایسے فرد نہ بنے کہ کوئی تو آپ کو ڈکا لگائے، رکاوٹ پیدا کرے، آپ اپنی رکاوٹ خود تو نہ لگائیں میرے بچوں. تو یہ اسکول ہے، فری آف کاسٹ ہیں، جس میں دل کرتا ہے پھر جانا ہے، ادھر جانا ہے، جہاں جانا ہے آپ کی مرضی ہے. میں نے رستہ دکھانا تھا، رستے دکھانے میرا کام ہے، میرا ذمہ ہے، وہ میں دکھاتا ہوں. اور اس کے بعد اب میں جا رہا ہوں. بڑی اہم بات ہے، کچھ ہمارے بچے کردیچہ میں، لاریسا میں پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، تو برائے مہربانی ان سے گزارش ہے کہ کشتیاں بھی حاضر ہیں، ساز و سامان بھی حاضر ہے، لیکن گزارش یہ ہے کہ کس طرح آپ کی مدد کی جا سکتی ہے. مجھے پتہ ہے کہ آپ جو ہیں پانی میں، فار ایگزامپل ایک بندہ ڈوبا ہے، اس کے پاس بجلی نہیں، اس کے پاس پانی نہیں، اس کے پاس کچھ نہیں، تو اس کو ڈھونڈنا اس وقت تک ممکن نہیں جب تک پتہ نہ ہو کس گاؤں، کس فارم. فار ایگزامپل ایک فارم ہے جی بھیڑوں کا، اس فارم کی شناخت ہے جی پانا یوتی، یا کچھ بھی اس کی شناخت ہے. جب تک ارد گرد پاکستانی قوم سے تعلق رکھنے والے، یا میرے بچوں اس وقت انسانیت کا معاملہ ہے، جب تک آپ کسی طرح سے لوکیشن، وہ ایڈریس، جو پانی میں ہمارے بچے ڈوبے مصیبت زدہ ہیں ان سے نہیں کہہ رہا، جو ارد گرد ہیں سارے متحرک ہو جائیں اور فوراً مجھ سے رابطہ کریں. میں حکومت یونان سے، مختلف فیڈریشن سے، مختلف یونین سے رابطہ کر کے فوری طور پر وہ لوکیشن انہیں بھیجیں گے، اور وہاں کشتی بھی پہنچے گی، سامان بھی پہنچے گا، سب کچھ پہنچے گا تاکہ ان مصیبت زدہ بچوں کی مدد کی جا سکے. تو اس کے لیے لاریسا میں اور ارد گرد رہنے والے لوگوں میں برائے مہربانی تھوڑا چکنا اور چوکس ہو جائیں. آپ نے بچوں کی جو پانی میں ڈوبے بیٹھے ہیں ان کی مدد کے لیے آپ نے آپ کو ہر سستی سے دور کر لیں. بڑی مہربانی. اب اسی سلسلے میں میری ایک میٹنگ ہے، تو اس میٹنگ میں جا رہا ہوں، اس کے بعد پھر دوبارہ کردیچہ اور مختلف معاملات کے حوالے سے ملاقات ہوگی. بڑی مہربانی. السلام علیکم.